सुनने के पहले दोस्तों आपका दोस्त निसार जावेद बात करेंगे कि कुछ लोग कहते हैं आज आप वैसे हम सुबह से बड़े खुश थे, सारे खुश हैं अभी तक। जो लोग मुहिब वतन पाकिस्तानी हैं वो इसलिए खुश है कि फितना पकड़ा गया है पाकिस्तान के खिलाफ, जो हर वक्त जहर बोलता रहता था, हर वक्त वो पाकिस्तान के कहीं ना कहीं रोड़े अटकाता रहता था। वो आज पकड़ा गया, उसके ऊपर सबने बहुत खुशी का इजहार किया है, मैंने भी किया है। अब बात करेंगे थोड़ी सीरियस। दोस्तों बात ऐसे है कि कुछ लोग कहते हैं जी इस बंदे ने मुल्क में जो फसादी पैदा की हैं या जो ऐसी कौम पैदा कर दी है, सबसे बुरा इसने ये काम किया, यही कहते हैं ना। लेकिन मैं इनसे मुतफिक नहीं हूं। मैं ये कहता हूं कि जब से पाकिस्तान बनाया, पाकिस्तान में जो फितने पैदा हो रहे थे, छोटे छोटे मुख्तलिफ नामों से मुख्तलिफ जो निशानियों वाले फितने थे, उन सब के मुश्तरका काविश थी ये इमरान खान। ये सोचने का अंदाज थोड़ा उलट है, हर बंदे की अपनी सोच है, मेरी सोच ऐसे है। अब चलते हैं कि फितना, पहले तो इस यहाँ से चलते हैं गिरफ्तार कैसे हुआ। मैंने आपको कल बता दिया था ये गिरफ्तार हो जाएगा, मैंने आपको कहा था कल, ये परसों, वो आज ही हो गया, शुक्र है। अब बात ये करेंगे गिरफ्तार होने के बाद और पहले की सारी बातें। जब इसकी हुकूमत उतारी थी दोस्तों, आपको याद होगा, उसके बाद सबसे बड़ा जो एम है फितने के, जो लॉन्च करने वाले पिछले पैरोकार थे, इसको पीछे जो हैंडलर जो भी आप कहते हैं, जो दूसरों को कहता था, वो जो थे ना इसके बाहर बैठे हुए, वो बाहर अपना पूरा जो मजहबी मीडिया था उनका, मजहब के लिए बनाया था, वो उन्होंने इसके लिए इस्तेमाल किया, पीटीआई का नाम देकर, पीटीआई के झंडे लगा के। तो उनकी सबसे पहली जो कोशिश वो ये होती थी कि इसके जो पैरोकार हमने पैदा कर दिए हैं बड़ी मुश्किल से, मीडिया पे काविशें कर करके, उनका कीड़ा ना मर जाए। तो वो हर वक्त उन चैनल्स के ऊपर ये बातें बताई जाती थी कि देखें जी क्या केस का क्या बना, गोगे का क्या केस बना, पिंकी का क्या बना, फलां क्या बना, कुछ नहीं होने वाला, कप्तान छोड़ेगा नहीं, कप्तान को अंदर नहीं कर सकते, कप्तान को हाथ नहीं लगा सकते। इस तरह के ना वो दे के दिलासे वो उन्होंने कायम रखे हुए थे। उसके बाद दोस्तों चलते चलते रेड लेन भी हुई, हमारी रेड लेन है, कप्तान को हाथ को ना लगाए, इन्होंने मुल्क के ऊपर हमला कर दिया, वो सारी बातें। अब वैसे आपको इसलिए रिपीट कर रहा हूँ ताकि आपकी जरा मेमोरी रिफ्रेश कर दूँ। बात यहाँ तक पहुंची गिरफ्तारी तक। गिरफ्तारी को से कप्तान बहुत भागा, बड़े बड़े पैंथड़ बड़े बदले, बड़े बड़े वकील बदले। मुझे शक पड़ता है, हो सकता है मैं गलत हूँ, मुझे लगता है कि नवाज शरीफ का वकील था ख्वाजा खारिज, उसने नवाज शरीफ का वकील होने का आज हक अदा कर दिया, मुझे जैसे लगता है। बहरहाल हो सकता है मैं गलत हूँ। गिरफ्तारी जब होती है आज, तो जब वहां पे गिरफ्तार करने के लिए जाते हैं, वो कोर्ट्स में आपको पता है कि कितना ये जलील हुए, क्या कुछ इन्होंने पैंथड़े बदले, कौन कौन से कोर्टों में धक्के खाए, वो सारी बातें सारे लोग कर रहे हैं, आप सुन रहे हैं। जब उसको अरेस्ट करने पहुंचे आज, तो वो बंदा ही कोई नहीं था। आराम से जाकर उन्होंने कहा कि भाई जी तुम्हारे खिलाफ हो गया फैसला, तो चलिए। वहां से लेके इसको सीधा लोअर एयरपोर्ट जाया गया। देखिए खबरों में ये बताया गया, कभी जनाब ये बाई रोड चल रहे हैं, कभी बाई एयर जा रहे हैं, कभी मौसमी, कभी फलाना, कभी ये चलता रहा। हिकमत अमली होती है हर चीज को कंट्रोल करने की। तो उसको लोअर एयरपोर्ट से फिर इन्होंने बाई रोड दोबारा निकाला और इस्लामाबाद की तरफ ले गए। उस वक्त, ठीक उसी वक्त, इनका जो सोशल मीडिया है, इनका जो सोशल मीडिया जो नेटवर्क है, जो आपको मैंने कहा मजहबी नेटवर्क, मजहब के लिए बनाया हुआ है, लेकिन आजकल इसके लिए इस्तेमाल हो रहा था, जो तलाबीब से भी कंट्रोल होता है, जो इधर से कंट्रोल होता है, जो लोगों को पैसे दे के गाली निकलवाता है आपको ताकि आप बोल ना सकें, इनके अकेले की आवाज रहे, जो मेरे पीछे भी काफी देर से गाली वगैरह निकालने के लिए पीछे पड़े रहते हैं। तो इसलिए ताकि मैं डर जाऊं, अपनी बेइज्जती से चुप कर जाऊं, इस वजह से चुप कर जाऊं ताकि इनकी आवाज अकेली रह जाए। इसी तरह मेरे जैसे दूसरे लोगों को पीछे लगा देते हैं, ये इनके तरीकेकार है। बहरहाल उस मीडिया ने क्या शोर करना शुरू किया, फौरन जब इन्होंने सुना ना इमरान खान अरेस्ट हुआ है, 9 मई और पुराने जो रश वाली तस्वीरें निकाल के ना, वो वीडियोस वो छोड़ने शुरू कर दी कि कहीं कह दिया जी कि ये बजोड़ में देखे लोग बाहर निकाले, कहीं के केपीके के लोग बाहर आ गए, कहीं मुल्तान के लोग बाहर आ गए, बहावलपुर के लोग बाहर आ गए, पुरानी फोटोज लगा के। मुझे आज तकरीबन सारा दिन मेरे जो दोस्त हैं जो मुझे प्यार करते हैं, वो मुझे वो वाली वीडियोस भेजते रहे। वो कहते रहे देखें जी ये लोग कैसे बाहर आ गए, पाकिस्तान का नुकसान होगा, ये होगा वो। मैंने कहा यार बाहर तो कुछ भी नहीं है, आप इनकी बातें ना सुनो। आज ये तो प्रोपेगेंडा, ये तो मतलब कि है शैतान का क्या मतलब है, कायल करे ना कर सकते तो कंफ्यूज कर दे, कायल वो कर नहीं सकते थे, कंफ्यूज वो कर रहे थे। दोस्तों ऐसा हुआ कि वो बड़ा इन्होंने सारी वो वीडियोस वगैरह लगाई पुरानी निकाल के, उसके अंदर अब जाके जब शाम हुई, सारा दिन पता चला
کہ کوئی اثر نہیں ہو رہا, لوگ تو باہر نکلے نہیں. اس کا نقصان کن لوگوں کو ہوا؟ ان کے اپنے جو دل سے ان کو چاہتے ہیں ان کو نقصان ہوا. کیسے؟ کچھ سادہ لوگ بندے تھے جو دیکھتے تھے کہ یار باہر تو بڑے رش ہیں, ہم بھی چلتے ہیں, لوگ نکل آئے ہیں. وہ 2 3 4 نکلتے تھے, وہ پکڑے جاتے تھے. وہ کافی سارے پکڑے گئے, ان کی زندگیاں خراب کر دی انہوں نے. ان کے پروپیگنڈا نے ان کی زندگیاں خراب کر دی ہیں. دوستو پھر آج شام جب ہوئی تو وہ جو جا رہا تھا اڈیالہ جیل, اس کا چینج کیا, انہوں نے کہا یہ اٹک جیل لے کے جانا ہے. اٹک جیل جو ہے وہ اٹک جیل ایک بڑی محفوظ جیل ہے. وہاں پہ پیچھے جانا, کسی کے پیچھے پہنچنا بڑے مشکل کام ہے. اچھا فیصلہ تھا. وہاں جا کے انہوں نے کہا میڈیکل بھی ادھر ہی ہوگا, سب کچھ ادھر ہی ہوگا. لے گئے. اب شام کو جا کے انہوں نے ایک نئی بیماری چھوڑی اپنے سوشل میڈیا پہ. وہ کیا ہے؟ میں آپ کو خبردار کرنے کے لیے بتا رہا ہوں, ان پروپیگنڈا سے بچ جائیں. وہ بیماری کا چھوڑی ہے. جب 9 مئی کے بعد جب اریسٹ ہوا تھا, 9 مئی یا اس سے پہلے جب عمران خان اریسٹ ہوا تھا, اس سے پہلے آپ کو پتا ہے جب یہ بندیال, یہ گھٹیا آدمی, اس نے جب وہ کہا تھا بھی اس کو لے آئیں اور اس کو آزاد کر دیں اور اس کی کسٹڈی میں رہے گا سپریم کورٹ کی, 10 بندے بھی دیں اس کو, ساتھ جب بیٹھ کے چرسے پئیں, شرابیں پئیں, اس کا دل لگائیں. اس وقت کی جو اس کے لیڈران کی تصویریں تھیں, وہ تھی نا ویڈیوز, جس میں انہوں نے کہا بھی عمران خان اس وقت اس سپریم کورٹ کی کسٹڈی میں, آپ بے فکر ہو جائیں, وہ ہمارے درمیان موجود ہوں گے, یہ ہو جائے گا. وہ والے کلپ چھوڑنے لگ گئے. کیوں؟ تاکہ ان کا ایک ہی ایم ہے کہ ہمارے یوتھوں کو کیڑا نہ مر جائے. وہ کیڑے کو زندہ رکھنے کے لیے کچھ بھی یہ کرتے ہیں. اب وہ اس چکر میں پڑے ہوئے ہیں کہ جی یہ تو اس کو کچھ بھی نہیں ہوا, یہ تو آزاد ہو جائے گا, ہمارے اندر آ جائے گا, ہمارے پاس بیٹھ جائے گا. بھول جائے. آپ نے خود سنا ہے کہ کیسز اس کے اوپر بنے تو تھے, وہ بھی اس کے اپنے وہ جو کرتوت تھے ان کی وجہ سے, لیکن ایک ایک کیس کے اندر اس نے کئی کیسز نکالے ہوئے اپنے اوپر جن کے ثبوت پڑے ہوئے ہیں. جیسا کہ یہی تو سہنا کیس, یہی جج, میں پھر یہ بات کرتا ہوں, پھر یہاں پہ روک کے جج جو ہمایوں دلاور ہے اس کو پھر سلوٹ پیش کرتا ہوں, اس کے صبر کو سلوٹ پیش کرتا ہوں, اس کی ذہانت کو, اس کا ثابت قدم رہنے کو سلوٹ پیش کرتا ہوں. وہ جیسے جج اس جج کی کورٹ میں گئے تھے, آپ کو یاد ہوگا انہوں نے کون سی گالیاں نہیں بکی کورٹ کے اندر کھڑے ہو کے, کیا کچھ نہیں انہوں نے کیا تھا. وہ بھی تو کیسز بننے ہیں نا. وہ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ جج کی کورٹ میں جا کے جج کو, وہ وکیل جو تھے ان کے بھی لائسنس کینسل ہونے ہیں نا. تو سزا اتنی جس میں تھی اس کو انہوں نے اتنا کر لیا ہوا خود ہی اپنے چاتر پنے سے, اوور کانفیڈنٹ ہو کے. اب پاکستان, ہمیں سروکار ہے پاکستان سے, ہمیں کسی عمران خان سے, کسی نواز شریف سے, کسی شہباز شریف سے, کسی بندے سے, کسی وہ بلاول سے ہمیں کوئی سروکار نہیں ہے. ٹھیک ہے, جو اچھا کام کرے ہم اچھا کہتے ہیں, جو برا کرتا ہے برا کہتے ہیں. اب اس وقت جہاں پہ پاکستان کھڑا ہے, کچھ فیصلے اچھے بھی نظر آ رہے ہیں اور جن کی وجہ سے امید پیدا ہوتی ہے. پروپیگنڈے پہ جانا دیں. میری درخواست سارے میرے سننے, جہاں تک میری آواز آ رہی ہے, میں اپنے دوستوں کو یہ درخواست کروں گا, ان کے پروپیگنڈے کے پیچھے نہ جائیں, اس کی کسی بات کو سچ نہ مانیں. خود ونڈو کھول کے, کھڑکی کھول کے باہر پوچھ لیں. آپ کا جدید دور ہے, فون بنائیں, اس علاقے میں کسی دوست سے پوچھ لیں یار باہر ایسے ہے. نہ تو اس بات پہ یقین کریں کہ باہر لوگ نکل آئے ہیں, تو نہ ہی اس بات پہ غور کریں کہ یہ باہر آ جائے گا. ابھی آ جائے, وہ دیکھیں جی ملزم ہے, مجرم ہے, قانون میں جو اس کا حق ہے, ضمانت ہے, اپلائی کرے. ضمانت اس کے رولز کے اوپر ہوں تو اس کو مل جائے, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. اگر اس میں ضمانت ہوتی ہے, دوسرے کیسز بھی تو پڑے ہوئے نا, پھر اس میں ریسٹ ہوگا, پھر اس میں ضمانت ہوگی. یہ سلسلہ اب جاری رہے گا, آتے جاتا رہے گا, آنا جانا لگا رہے گا. دوستو دعا میں یاد رکھیے گا, سیریس باتیں ہم کرتے رہیں گے. تو جو روایتی خبریں ہیں وہ ہم نہیں کرتے. آپ کو پتا, رات کو بھی آپ کو میں نے کہا تھا, نہ کوئی چڑیا ہے, نہ کوئی کبوتر ہے, نہ کچھ ہے, نہ اندر کی خبر ہے, نہ باہر کی خبر ہے. یہی آپ کی خبریں ادھر ادھر سے سن کے ہمارے اندازے ہیں جو سارے لگاتے ہیں. کوئی اندر کی خبر کہہ کے روٹی واقعی کما لیتا ہے, کوئی کسی طریقے سے کما لیتا ہے. تو ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ہے اپنے ہاتھوں سے کر کے کھانے والے بندے ہیں, کسی اندر باہر کی خبر سے کھانے والے بندے نہیں ہیں. دعا میں یاد رکھیے گا, سبسکرائب کیجیے گا اور لائک کیجیے گا, شیئر بھی کیجیے گا. اللہ حافظ.